शहंशाह हिंद जलालुद्दीन अकबर बे औलाद थे। अपने करीबी और वफादार साथी अबुल फजल के मशवरे से वो एक बुजुर्ग शेख सलीम चिश्ती से औलाद के लिए दुआ कराने गए। 30 अगस्त सन 1569 में जयपुर की राजपूत राजकुमारी जोधाबाई उर्फ मरियम जमानी के यहाँ जब अकबर के पहले लड़के की पैदाइश हुई तो शहंशाह हिंद ने खुशी में अपने पहले बेटे का नाम उन्हीं बुजुर्ग के नाम पर सलीम ही रखा। अकबर सलीम को प्यार से शेखू बाबा कहा करता था। अकबर ने सलीम की पैदाइश की खुशी में खजानों के मुंह खोल दिए, कैदी रिहा किए और ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह के मजार पर पैदल चलकर हाजिरी दी। शहजादा सलीम के बाद अकबर के यहाँ 2 और बेटे शहजादा मुराद और दानियाल पैदा हुए। शहजादा मुराद और दानियाल अकबर की जिंदगी ही में शराब नोशी की वजह से मर चुके थे। अकबर आजम की सन 1605 में वफात के बाद शहजादा सलीम नूरुद्दीन जहांगीर के लक़ब से तख्त नशीन हुए। आज की वीडियो में मुगलिया सल्तनत के चौथे शहंशाह नूरुद्दीन जहांगीर की दास्तान हयात आपको दिखाएंगे। आप देख रहे हैं ट्रू इन्फो नेटवर्क और मैं हूँ आमना गुल। शहंशाह अकबर को अपने अनपढ़ होने के नुकसानात का खूब अंदाजा था, इसलिए उन्होंने अपने बेटों की तालीम का उम्दा बंदोबस्त किया। शहजादों को काबिल तरीन असातिज़ा ने अरबी, फारसी, तुर्की, हिंदी, संस्कृत, रियाजी, जुग्राफिया, मौसीकी और तारीख की तालीम दी। शहजादा सलीम इंतहाई ज़हीन थे और जल्द ही अमूर सल्तनत में भी दिलचस्पी लेने लगे। यूँ शहजादा सलीम 9 साल की उम्र में 10,000 प्यादा फौज के मनसबदार बने और इलाहाबाद की जागीर के मालिक भी करार पाए। जलालुद्दीन अकबर के अहदे हुकूमत में वैसे तो शराब नोशी पर मुकम्मल पाबंदी थी, लेकिन अकबर के तीनों बेटे सलीम, मुराद और दानियाल कसरत से शराब नोशी किया करते थे और ऐन शबाब में शहजादा मुराद और शहजादा दानियाल कसरत शराब नोशी से जान से भी गए। लेकिन शहजादा सलीम ने अपने जवान भाइयों की मौत के बाद भी अपनी आदत न बदली, जिसकी वजह से जलालुद्दीन अकबर बहुत ही परेशान रहा करते। तारीख लिखती है कि शहजादा सलीम बहुत ही रंगीन मिजाज थे। अनारकली और शहजादा सलीम के इश्क की दास्तान भी तारीख में एक न खत्म होने वाली बहस है। अनारकली और शहजादा सलीम की दास्तान इश्क पे कई फिल्में और ड्रामे भी बने, लेकिन तारीखी हकाइक के मुताबिक ये एक मन घड़त झूठी दास्तान है। पहली बार एक यूरोपीय सयाह विलियम फिंच जो के सन 1618 में लाहौर पहुंचा, उसने अपनी याददाश्तों में इस फर्जी वाक़े का जिक्र बड़े ही दर्दनाक अंदाज में किया और इस फर्जी वाक़े के पीछे वजह थी मुगल शहंशाह अकबर को बदनाम करने की। तारीख ये भी लिखती है कि बरसगीर के किसी भी गैर जानिबदार मौर्रिख के यहाँ इस वाक़े का जिक्र ही नहीं मिलता। खुद शहंशाह नूरुद्दीन जहांगीर ने तुस्के जहांगीरी में भी कहीं इस वाक़े का जिक्र नहीं किया और उस अहद के मुमताज मौर्रिखीन वालाए दागिस्तानी और खाफी खान जो अकबर और जहांगीर की मामूली नौयत की लग़ज़िशों पर भी नजर रखते थे, उन्होंने भी किसी भी मकाम पर इस किस्से को जिक्र नहीं किया। इससे ये वाज़ेह हो जाता है कि ये किस्सा एक मन घड़त और फर्जी दास्तान है। शहजादा सलीम ने मुताद्दिद निकाह किए, कई खुफिया और कई मंजर-ए-आम पर आए। सलीम की पहली शादी 16 साल की उम्र में राजा भगवान दास वालिए अंबर की बेटी मानबाई उर्फ शाह बेगम से हिंदू और मुस्लिम दोनों तरीकों से हुई। 17 साल की उम्र में दूसरी शादी राजा उदय सिंह की बेटी से हुई। तीसरी शादी ईरानी रईस ख्वाजा हुसैन की बेटी से हुई। चौथी शादी राजा गेसुदास की बेटी से हुई। पांचवी शादी अपने उस्ताद कायम खान अरब की बेटी से की और छठी शादी तख्त नशीनी के बाद मेहरुनिसा बेगम जो के नूरजहां के नाम से मशहूर हुई, उनसे हुई। शहजादा सलीम को अपने बाप अकबर से ये अक्सर ही शिकायत रहती थी कि उसे वली अहद के शाया निशान इज्जत नहीं दी जाती। उसे ये खदशा था कि शहंशाह अकबर उसकी बजाय अपने पोते यानी सलीम के बेटे
خسرو کو ولی عہد بنانا چاہتا ہے۔ شہزادہ سلیم کے انہی باغیانہ رویوں سے تنگ آ کر جب ایک بار شہنشاہ اکبر نے اسے گرفتار کرنے کے لیے اپنے وزیر ابو الفضل کو بھیجا تو شہزادہ سلیم نے ابو الفضل کو قتل کر دیا اور یوں نتیجتاً اکبر نے اپنے پوتے خسرو کو جانشین مقرر کر دیا۔ لیکن تاریخ لکھتی ہے کہ پھر شہزادہ سلیم نے اپنی سوتیلی ماں سلیمہ بانو بیگم کی کوششوں سے اپنی دادی کے ہمراہ شہنشاہ اکبر کی خدمت میں حاضر ہو کر معافی مانگی اور صلح کی، لیکن تعلقات پھر بھی اچھے نہ ہو سکے۔ شہزادہ خسرو اپنے دادا اکبر کے مذہب کا زبردست حامی تھا اور یہی وجہ اس کے شہنشاہ بننے میں رکاوٹ بنی، اور حضرت مجدد الف ثانی کے مرید امراء جن میں شیخ فرید، عبد الرحیم خان خانہ، سید صدر جمال نے شہزادہ سلیم سے یہ عہد لیا کہ اگر وہ تخت نشین ہوگا تو اسلامی قوانین کی مکمل طور پر پاسداری کرے گا اور اپنے سیاسی مخالفین کو معاف کر دے گا۔ اس عہد کے بعد شیخ فرید نے شہنشاہ اکبر سے صلح کروا کے شہزادہ سلیم کی دستار بندی اور خاندانی تلوار دلوا کر انہیں باقاعدہ جانشین مقرر کروا دیا، اور یوں بادشاہ اکبر کی وفات کے بعد وہ نور الدین جہانگیر بادشاہ غازی کے لقب سے تخت نشین ہوئے۔ تخت نشین ہونے کے بعد بادشاہ جہانگیر نے سلطنت میں جو فوری اصلاحات کی وہ کچھ یوں تھی: چنگی اور دیگر علاقائی جاگیردارانہ محاصل منسوخ کر دیے، سڑکیں، مساجد، کنویں اور سرائیں تعمیر کروانے کا حکم دیا، شراب اور تمام نشاور اشیاء کی فروخت اور استعمال پر پابندی لگا دی، تاہم یہ پابندی صرف عوام کے لیے تھی۔ وراثت کے قوانین پر سختی سے عمل کا حکم دیا، سرکاری شفاخانے ہر شہر میں بنانے اور مفت علاج کا حکم بھی دیا، جمعرات، ہفتہ اور اتوار کو جانوروں کے ذبیحہ پر پابندی لگا دی، مجرموں کے ناک کان کاٹنے کی سزائیں منسوخ کر دی، لاہور تا آگرہ سڑک کے دونوں جانب سایہ دار درخت لگوائے گئے اور ہر کوس کے فاصلے پر ایک کوس مینار اور ایک کنواں تعمیر کروایا، ایک زنجیر عدل دریائے جمنا کے کنارے سے قلعہ آگرہ کے شاہی محل تک بندوا دی تاکہ کوئی بھی اسے کھینچ کر بادشاہ کو اطلاع دے سکے۔ یہ 30 گز لمبی 4 من وزنی خالص سونے سے بنی زنجیر تھی جس کے ساتھ 60 گھنٹیاں شاہی محل میں تھی، اور بادشاہ خود اس فریادی کی فریاد بھی سنتا تھا، کیونکہ شہنشاہ اکبر نے تمام شمالی ہندوستان، جنوبی ہندوستان کا ایک حصہ، کابل اور قندھار پر قبضہ مضبوط کر رکھا تھا، راجپوتوں کی حمایت حاصل کر کے داخلی مسائل کو بھی کم کر دیا تھا۔ یوں جہانگیر کو کسی بڑے بحران کا سامنا نہیں کرنا پڑا، لیکن اسے تخت نشین ہوئے ابھی 6 ماہ بھی نہیں گزرے تھے کہ اس کے اپنے بیٹے خسرو نے بغاوت کر دی۔ لاہور پر قبضہ کرنے کی ناکامی کے بعد جلندر کے قریب بھیرودال پر جنگ میں خسرو کی شکست اور ایک بڑی خونریزی کے ساتھ اس بغاوت کا اختتام ہو گیا۔ جہانگیر نے شہزادہ خسرو کو گرفتار کر کے ایک ہندو سردار انی رائے کی نگرانی میں دے دیا، جسے بعد ازاں شہزادہ خرم جو کہ بعد میں شہنشاہ شاہ جہاں کہلوائے انہوں نے قتل کر دیا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ شہنشاہ جہانگیر کی چہیتی بیوی نور جہاں امور سلطنت کے امور میں بے جا مداخلت کیا کرتی تھیں، جس کی وجہ سے بہت سے امراء جہانگیری دربار سے بدظن ہو چکے تھے اور دربار میں کئی امراء کی آمد و رفت بھی بند ہو گئی تھی۔ تاریخ کے مطابق شہزادہ خسرو کے قتل میں بھی نور جہاں کا ایک اہم کردار تھا، اور اسی طرح مہابت خان اور شہزادہ خرم کی بغاوتیں بھی نور جہاں کی سازشوں کا ہی نتیجہ تھیں۔ اس وقت مغل افواج کا سپہ سالار مہابت خان تھا، جو کہ مغلوں کا ایک انتہائی وفادار خادم تھا، مگر نور جہاں نے بعض اختلافات کی بنا پہ شہنشاہ جہانگیر کو مہابت خان کے ہی خلاف کر دیا۔ مہابت خان کو دربار میں طلب کر کے اس کے ساتھ توہین آمیز سلوک کیا گیا، اس کی بیٹی کا جہیز ضبط کر لیا گیا۔ تاریخ لکھتی ہے کہ جہانگیر جب کشمیر کے سفر پر جا رہا تھا تو راستے میں ہی مہابت خان نے بغاوت کر دی۔ مغل فوج اس کے ساتھ تھی، اس لیے اس نے بآسانی بادشاہ جہانگیر کو قید کر لیا، لیکن یہ قید زیادہ عرصے کی نہیں تھی۔ مہابت خان کی قید سے رہائی پانے کے بعد شہنشاہ جہانگیر زیادہ عرصہ زندہ نہ رہے۔ سن 1627 میں بھمبر کے مقام پر شہنشاہ جہانگیر کا
इंतकाल हुआ। उनकी मैयत को लाहौर लाया गया, जहां दरिया रावी के किनारे बाग दिलकशा लाहौर, जो कि मौजूदा शाहदरा के नाम से मशहूर है, वहां पर दफन हुए। ये मकाम अब मकबरा जहांगीर के नाम से जाना जाता है। नूरजहां शहनशाह जहांगीर की वफात के बाद 18 बरस तक शाही किला लाहौर में कयाम पजीर रही। उनके मामूलात में रोजाना शोहर की कब्र पर फातह खानी के लिए जाना और गरीब यतीम लड़कियों की तालीम और शादी का एहतमाम करना शामिल था। नूरजहां ने अपनी जिंदगी में ही अपने अखराजात से लाहौर में अपने भाई के मकबरे के करीब एक मकबरा तामीर करवाया और फिर वहीं दफन हुई। कहा जाता है कि नूरजहां ने गुलाब का इतर, पान में चूने का इस्तेमाल, चांदनी का फर्श, नए दिलफरेब फैशन, लिबास के नए डिजाइन, रेशम सूती कपड़े और जेवरात के नए नए नमूने तख्लीक किए थे और दरबार शाही को आरास्ता करके उसकी शान और दिलकशी में इजाफा भी किया था। शहनशाह जहांगीर के बाद शहजादा शहाबुद्दीन मोहम्मद, जो के शाहजहां अव्वल के नाम से मशहूर हुए, वो मुगलिया सल्तनत के 5वें शहनशाह कैसे बने और किन किन साजिशों का मुकाबला किया। शाहजहां के अहदे दौर को अहदे ज़र्री क्यों कहा जाता है? शाहजहां को मुगलिया सल्तनत का अजीम तरीन मेमारे शहनशाह या इंजीनियर शहनशाह क्यों कहा जाता है? शाहजहां की अपनी बीवी मुमताज महल से मोहब्बत और फिर ताज महल की तामीर, ये सब कुछ आपको दिखाएंगे, लेकिन मुगलिया सल्तनत की अगली किस्त में।